अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। किन चीज़ों से औरतों पर गुस्ल वाजिब होता है और गुस्ल करने का तरीका क्या है? अक्सर शादीशुदा औरतें जानती ही नहीं, जिसकी वजह से वो नापाक रहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, तहारत के मसाइल के बारे में बहुत तफसील के साथ बहुत से मौज़ूआत ऐसे हैं कि जो इंसान की ज़ाहरी ज़िंदगी नहीं बल्कि उसकी निजी और ज़ाती ज़िंदगी से मुतल्लिक भी हैं, लेकिन इस तरह इनको पढ़ाना सिखाना ये भी एक ज़रूरत है, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसार की ख़वातीन की तारीफ़ की कि इंसार की ख़वातीन कितनी अच्छी हैं, जिन्हें हया दीन का इल्म हासिल करने से नहीं रोकता। हम देखते हैं कि इंसान अगर अल्लाह के बताए हुए तरीके के मुताबिक ज़िंदगी बसर करता है तो इसमें खैर ही खैर है, और वो खैर उसकी अपनी ज़ात तक महदूद नहीं रहती बल्कि दूसरों की भलाई का ज़रिया भी बन जाती है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रवायत करती हैं कि हज़रत उम्मे सलीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यकीनन अल्लाह हक बात से नहीं शर्माता। यानी हक बात और एक अहम बात को वाज़िया करना ज़रूरी है, और इस मामले में शर्म से काम नहीं लेना चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि इंसान अनजाने में गलत काम करता रहे। तो ये कहकर उन्होंने मसला पूछा कि क्या औरत पर गुस्ल वाजिब है जबकि इसको एहतलाम हो, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ, लेकिन जब कपड़ों पर निशान देखे तो इस पर गुस्ल वाजिब होगा। सही बुखारी की हदीस है कि उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रवायत करती हैं कि उम्मे सलीम रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाज़िर हुई और अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला हक बात बयान करने से नहीं शर्माता, इसलिए मैं पूछती हूँ कि क्या एहतलाम से औरत पर भी गुस्ल ज़रूरी है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ, जब औरत पानी देख ले, यानी कपड़े वगैरह पर इसका असर मालूम हो। तो ये सुनकर हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने शर्म की वजह से अपना चेहरा छुपा लिया और कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या औरत को भी एहतलाम होता है? तो आपने फरमाया हाँ, तेरे हाथ खाक आलूद हों, फिर क्यों उसका बच्चा इसकी सूरत के मुशाबा होता है, यानी यही इसके एहतलाम का सबूत है। नाजरीन, इसमें हो सकता है कि मजाज का फ़र्क हो, बाज़ ख़वातीन के साथ ऐसा ना हो और बाज़ के साथ ऐसा हो, लेकिन इसमें असल चीज़ बहाव है। यानी पानी का बहाव ज़्यादा हो तो कहीं ऐसा ना हो कि लिकोरिया वगैरह के साथ इसको जोड़ दिया जाए, यानी दोनों चीज़ों में फ़र्क है। सोते वक्त होता है, और अगर सोकर उठने पर इंसान अपने कपड़ों पर ज़्यादा डिस्चार्ज देखे तो फिर भी गुस्ल करना ज़रूरी है, और अगर एहतलाम की कैफियत इन्हें याद हो लेकिन निशान ना पाएँ तो गुस्ल फ़र्ज़ नहीं होगा। ऐसी सूरत में शक की ज़रूरत नहीं है कि नहीं भाई, मैंने ख्वाब देखा और मुझे ख्वाब बिल्कुल सही से याद है तो मुझे गुस्ल करना चाहिए। नहीं, महज ख्वाब पर नहीं नहाया जाएगा जब तक कि कोई फ़िज़िकली ऐसी चीज़ सामने आ जाए। हज़रत उम्मे सलमा रवायत करती हैं कि मैंने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अपने सर के बाल खूब मजबूत गिनती हूँ, क्या मैं इन्हें गुस्ल जनाबत के वक्त खोला करूँ? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खोलना ज़रूरी नहीं, तेरे लिए यही काफ़ी है कि 3 दफ़ा पानी अपने सर पर डाले, फिर अपने सारे बदन पर पानी बहाए। बालों की जड़ें भीगना ज़रूरी नहीं, जिस्म का भीगना ज़रूरी है। सारे बाल खोलना भी ज़रूरी नहीं, बाल बांधे हुए हों तो भी वज़ू या गुस्ल हो सकता है। हज़रत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को ख़बर मिली कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उम्र औरतों को गुस्ल जनाबत के लिए बाल खोलने का हुक्म देते हैं। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाने लगीं, इब्ने उम्र पर तअज्जुब है, उन्होंने औरतों को तकलीफ़ में डाल दिया, वो उन्हें सर मंडवाने का हुक्म क्यों नहीं दे देते? ये हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की डांट थी। इससे मालूम हुआ कि गुस्ल जनाबत के लिए बाल खोलने की ज़रूरत नहीं, मगर ये हुक्म सिर्फ़ गुस्ल जनाबत का है। इसलिए हैज़ के लिए बालों का खोलना ज़रूरी है, क्योंकि ये महीने में 1 दफ़ा होता है।
حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل حیض کے لیے فرمایا اپنے بال کھولو اور غسل کرو۔ دونوں کی نوعیت میں فرق ہے اور حیض ایک نجاست کی کیفیت بھی ہے۔ حیض کے بعد نہانا، نہانے کے بعد خوشبو لگانا، خاص طور پر اس کا سارا حکم آتا ہے، لیکن غسل جنابت میں نجاست کی وہ کیفیت نہیں ہے، یعنی حیض اور پانی ان دونوں کے حکم میں بھی فرق ہے۔ بعض علماء کے خیال میں یہ پانی ناپاک چیز نہیں ہے، اگر کسی کپڑے وغیرہ پر لگ جائے تو وہ کپڑا ناپاک نہیں ہوگا، اگر اسے خشک ہونے پر کھرچ کے صاف کر دیا جائے تو کپڑا صاف ہو جائے گا۔ لیکن حیض پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسے چٹکیوں سے مل مل کے دھویا جائے، تو ان دونوں میں فرق یہ ہے، دونوں کے غسل کے حکم میں بھی فرق ہے۔ ایک میں بال کھولے جائیں گے اور بال دھوئے جائیں گے اور بالوں کی جڑیں بھی دھوئی جائیں گی، جبکہ دوسرے میں بال کھولنا اور پورے بال دھونا ضروری نہیں۔ بہت سی خواتین کو ان مسائل کا پتہ نہیں ہوتا، بعض اوقات ان کی وجہ سے شوہر کی نافرمانی اور آپس کے تعلقات میں آ جاتا ہے۔ ناظرین، اگر دین کا صحیح مسئلہ پتہ ہو تو انسان ان تمام مشقتوں سے بچ جاتا ہے اور ایک نارمل روٹین کی زندگی گزار سکتا ہے۔ تو معلوم ہوا کہ عورت پر غسل اس وقت واجب ہوتا ہے جب کہ وہ ماہواری سے پاک ہو۔ اس طرح جب نفاس سے پاک ہو یا شوہر کے ساتھ ازدواجی تعلق کرے تو ان تین صورتوں میں غسل واجب ہوتا ہے۔ کافر مرد یا عورت، جنب ہے یا حیض و نفاس والی کافرہ عورت اب مسلمان ہوئی، اگرچہ اسلام سے پہلے حیض و نفاس سے فراغت ہو چکی ہے، تو صحیح یہ ہے کہ ان پر غسل واجب ہے۔ ہاں، اگر اسلام لانے سے پہلے غسل کر چکے ہوں یا کسی طرح تمام بدن پر پانی بہہ گیا ہو تو صرف ناک میں نرم باندھے تک پانی چڑھانا کافی ہوگا، کہ یہی وہ چیز ہے جو کفار سے ادا نہیں ہوتی۔ پانی کے بڑے بڑے گھونٹ پینے سے کلی کا فرض ادا ہو جاتا ہے، اور اگر یہ بھی رہ گیا ہو تو اسے بھی بجا لائیں۔ غرض جتنے اعضاء کا دھلنا غسل میں فرض ہے، اگر وہ سب بحالت کفر ہی دھل چکے تھے تو اسلام کے بعد غسل ضروری نہیں، ورنہ جتنا حصہ باقی ہو اتنے کا دھو لینا فرض ہے، اور مستحب تو یہ ہے کہ بعد اسلام پورا غسل کرے۔ مسلمان میت کو نہلانا مسلمانوں پر فرض ہے، کفایہ ہے، اگر ایک نے نہلا دیا سب کے سر سے اتر گیا، اور اگر کسی نے نہیں نہلایا سب گناہ گار ہوں گے۔ اگر عورت جنبی ہوئی اور ابھی غسل نہیں کیا تھا کہ حیض شروع ہو گیا تو چاہے اب نہا لے یا بعد حیض کے، عورت ہو یا مرد، جمعہ یا عید کے دن غسل جنابت کیا اور جمعہ اور عید وغیرہ کی نیت بھی کر لی، سب ادا ہو گئے اگر اسی غسل سے جمعہ اور عید کی نماز ادا کر لے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں غسل کیسے کیا جائے، یعنی غسل کا طریقہ۔ غسل چاہے کسی بھی ناپاکی سے طہارت کا ہو، اس کا مسنون طریقہ ایک ہی ہے، وہ یہ ہے کہ پہلے ہاتھ دھوئیں اور استنجا کریں، پھر بدن پر کسی جگہ نجاست لگی ہو اسے دھو ڈالیں، پھر وضو کریں، پھر سارے بدن پر 3 مرتبہ اس ترتیب سے پانی بہائیں کہ پہلے سر پر، پھر دائیں کندھے پر، پھر بائیں کندھے پر، اور جسم پر پانی بہاتے ہوئے جسم کو ملیں۔ غسل میں 3 چیزیں فرض ہیں: نمبر 1 کلی کرنا، نمبر 2 ناک میں پانی ڈالنا، نمبر 3 پورے بدن پر پانی بہانا۔ بدن کا اگر ایک بال بھی خشک رہ جائے تو غسل نہیں ہوگا اور انسان ناپاک ہی رہے گا۔ ناک کان کے سوراخوں میں پانی پہنچانا بھی فرض ہے۔ انگوٹھی اور چھلا وغیرہ پہنا ہو تو بہتر ہے کہ اتار دیں، اگر نہیں اتارا اور اگر تنگ ہو تو اس کو ہلا کر اس کے نیچے پانی پہنچانا بھی لازم ہے، ورنہ غسل نہ ہوگا۔ بعض خواتین ناخن پالش وغیرہ جیسی چیز استعمال کرتی ہیں جو بدن تک پانی پہنچنے نہیں دیتی۔ غسل میں ان چیزوں کو اتار کر پانی پہنچانا ضروری ہے۔ بعض اوقات بے خیالی میں ناخنوں کے اندر آٹا لگا رہ جاتا ہے، اس کو نکالنا بھی ضروری ہے۔ الغرض پورے جسم پر پانی بہانا اور جو چیزیں پانی کے بدن تک پہنچنے میں رکاوٹ ہیں ان کو ہٹانا ضروری ہے، ورنہ غسل نہیں ہوگا۔ عورتوں کے سر کے بال اگر بندھے ہوئے ہیں یعنی چٹیا ہے تو بالوں کو کھول کر ان کو تر کرنا ضروری نہیں، بلکہ بالوں کی جڑوں تک پانی پہنچا لینا کافی ہے۔ لیکن اگر بال بندھے ہوئے نہ ہوں، آج کل عموماً یہی ہوتا ہے، تو سارے بالوں کو اچھی طرح تر کرنا بھی ضروری ہے۔ فقط واللہ علم۔ اللہ پاک ہمیں دین کی مکمل سمجھ نصیب فرمائے اور ہمیں نیکوکاروں میں شامل کرے اور دین اسلام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، آخر میں کمنٹ باکس میں ایک بار اللہ ضرور لکھ دیں۔ اللہ حافظ۔